बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ सामिन, तमाम देखने वालों को, सुनने वालों को खुशामदीद। सामिन, मुझे राना गज़नफ़र कहते हैं। सामिन, अभी हम कुछ दिन पहले इशाल फ़ातिमा जंग सिटी से जिसका वाक़या हुआ उस केस से फ़ारिग हुए थे और एक और हमें अंदोनाक ख़बर सुनने को मिली है। आपने सुना होगा कि 22 जून को गोदा के कारखाना बाज़ार में मुंतहा ज़हरा का केस हमारे सामने आता है। पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये मुंतहा है कौन और हुआ क्या। ये सामिन मुग़ल बरादरी है और कारखाना बाज़ार में ये मुग़ल बैकग्राउंड के हवाले से इनका काम है। तो ये बताया जा रहा है कि सुबह के जो 10:35 पे ये वहाँ पे जाती है और ये कोई घर में सौदा सलफ़ ख़त्म था, ये वहाँ पे उसके लिए निकलती है। और जो सीसीटीवी फुटेजेस हमें मिल रही हैं, अगर आप देखें तो वो दुकान में दाखिल होती है और बाद में बाहर नहीं निकलती। अच्छा, कुछ खबरें ये भी आ रही हैं कि चूँकि जो हनीफ़ करियाना स्टोर है जहाँ पे मुंतहा ज़हरा जाती है, वो उनकी पहले भी कोई ऐसी चपकलश चल रही थी लेन देन के मामले पे, और उसने जो दुकानदार है अब्बास जिसका नाम है, उसने कोई धमकी लगाई थी। इन ख़बरों में सामिन कितनी सदाकत है ये तो आइंदा आने वाले दिनों में पता चल जाएगा, लेकिन ये बात ज़रूर है कि वहाँ पे बैठने वाले 2 मुलाज़मीन जिसमें मरकज़ी मुलज़म अरसलान है, उसको बताया जा रहा है कि गिरफ़्तार कर लिया गया है। उसके साथ उसका एक है और 3 लोग और हैं। टोटल 5 लोगों पे ये FIR हुई है, जिसमें एक दुकानदार जिसका नाम अब्बास बताया जा रहा है और एक उसका बहनोई और एक उसका बेटा है। तो अभी कौन इससे बरी होंगे, कौन केस का हिस्सा होंगे, ये तो बात की बातें हैं। तो एक तो ये सामने एक ख़बर है, और इसमें दूसरी बात बड़ी अहम ये है कि एक तो वो है जो उनके चचा ने और दीगर करीबी लोगों ने या कुछ बड़े मीडिया के ज़राए ने बात बताई है कि वाक़या हुआ कैसे है। जब ये जाती है, ये जो अरसलान मरकज़ी मुजरम है, ये उसको ऊपर वाले पोर्शन में, चूँकि इनके जो हनीफ़ करियाना स्टोर है ना, ये 3-4 फ्लोर पर है और ऊपर इसके स्टोर हैं और गोदाम हैं। वहाँ पे कूड़ा करकट भी है और कचरा भी है और चीज़ें रफ़ यूज़ में जो इस्तेमाल होती हैं। ये बच्ची को बुसला फिसला के वहाँ पे ले जाता है और आप देखें कितनी मासूम और कितनी डिसेंट और कितनी क्यूट बेचारी, जिसके अभी ख्वाब शुरू हुए थे, जिसने अभी दुनिया की दहलीज पे कदम रखा है, अभी उसको चीज़ें समझ आना शुरू हुई हैं। तो इस लानती ने उसको बुसला फिसला के ऊपर लेके गया। फिर कहा जाता है कि इसने उसके आँख पर भी कुछ हिट किया हुआ था कि वो स्वेल थी, वो सूजी हुई थी, फूल के बाहर आई हुई थी। फिर उसके जबड़ों पे भी इसने को अटैक किया। ज़ाहिर है वो जब चीख रही होगी, चिल्ला रही होगी कि ये मेरे साथ हो क्या रहा है। तो अच्छा, अब जो ज़राए बताते हैं कि वो ये है कि ये उसने पहले उसके साथ जो नाज़ेबा काम किया, वो करने के बाद उसका मर्डर किया, और अभी वो बोरी के अंदर उसको ना आधा रख के नीचे आ चुका था और वो अपनी मामूल की सरगर्मियों में दुकान पे काम कर रहा था। यानी उसको कोई एहसास ही नहीं है। उसको तो ये लगता था ना कि जो ही अंधेरा होगा, दुकान बंद होगी, ज़ाहिर है इनकी रहाइश ऊपर थी, चाबियाँ इनके पास होती होंगी, तो हम तो इसको ठिकाने लगा देंगे। ये तो अल्लाह की करनी, इन लोगों ने एक्सपोज होना था। ये काम कर रहा है, निपटा रहा है, सौदा सलफ़ दे रहा है और जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। यानी बेबसी। और कुछ लोग जो ये कह रहे हैं ना कि ये जो ये को नशा करते थे, भाई जितने भी लोग नशा करते हैं क्या वो ऐसी हरकतें करते हैं? इस चीज़ को लेके आप उसको प्ली ना दें प्लीज़। तो बहरहाल पुलिस को जब खबर दी गई कि जी हमारी बच्ची नहीं मिल रही, 11:05 पे कहा जा रहा है, चूँकि ये निकली थी 10:35 पे। इसकी दादी दुकान पे पता करती है, वो कहते हैं जी यहाँ तो पहले तो कहते हैं आई नहीं है, फिर जब बाकी सारे लोग कहते हैं जी आई थी और चली गई है। फिर खबर के मुताबिक इनके सारे जो लोग, इनके फादर भी आए और सारी जो फैमिली थी, उनको शक हुआ तो वो ऊपर वाले पोर्शन पे गए। वहाँ पे जो है ये लड़की की लाश या मैयत मौजूद थी। तो ये तो सामने एक ख़बर है। फिर अरसलान पे शक था, तो जो भी हुआ वो उसका नाम दिया गया। फिर वो भाग गया वहाँ से। पुलिस जब आई, जब मैयत पकड़ी गई तो वो भाग गया ऊपर छतों से।
لیکن جو ایف آئی آر ہے نا اس کا کانٹیکسٹ تھوڑا سا اور ہے. وہ یہ ہے کہ جب یہ لوگ وہاں جاتے ہیں اور ان کو شک ہوتا ہے، یہ چھت پہ جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ ارسلان جو ہے نا وہ اپنا آزار باندھ رہا ہے، کپڑے ٹھیک کر رہا ہے اور اس کے ہاتھ میں چھری ہے. اور پھر باقاعدہ پلاننگ میں یا جو بھی ہے باقی 4 لوگ بھی نامزد کیے جاتے ہیں، ٹوٹل یہ 5 نام ملتے ہیں. تو بہرحال اس میں جو یہ کنٹرڈکشن نہیں ہے، لیکن جو بھی موقع محل ہے یہ تو آپ کو پولیس بھی اچھی طرح سے بتا سکتی ہے اور بعد میں چیزیں کلیئر بھی ہو جائیں گی. اصل بات یہ ہے کہ یہ کام ہوا ہے اور انتہائی افسوسناک کام ہوا ہے. سامعین، 2018 میں اگر آپ کو یاد ہو کہ زینب کیس ہوا تھا، عمران نقشبندی کو سزا بھی مل گئی، پھر زینب کے نام پہ ہیلپ لائن بھی بنی، لیکن کیا سوال یہ ہے کہ یہ کیس رک گئے ہیں. اور جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں نا والدین کی غلطی تھی، بچوں کو اکیلے نہ بھیجیں، یہ بھائی دنیا بہت آگے نکل چکی ہے. اب مجال ہے، آپ یہ تو جیتے جاگتے انسان ہیں، آپ گڑیا بھی کہیں پہ رکھ دیں اور آپ کے کھلونے کے ساتھ بھی کوئی بندہ کوئی ایسا کھلواڑ کر جائے باہر کنٹریز میں، آپ اپنے قوانین کو سٹرکٹ کیجئے. اچھا، مجھے اس میں جو سب سے زیادہ پرابلم اور تکلیف دہ بات لگی ہے نا، یہ سامعین آپ تک اگر یہ بات پہنچے تو لازمی شیئر کیجئے گا. لوگ کیا دکھا رہے ہیں، یہ ویڈیو ہے جی، چلے مجبوراً تو دکھانا پڑ جاتی ہے لیکن اس کو ہائی لائٹ نہ کریں. وہ دکان پہ جاتے ہوئے اتنے منٹ میں، چونکہ جو ساتھ ان کے کراکری والا تھا نا، جو برتنوں والا تھا، اس کے سی سی ٹی وی سے یہ چیز سامنے آئی. اب وہ دکان میں داخل ہو رہی ہے، اس کی تصویریں لگا رہے ہیں اور ایسا. مجھے لگتا ہے سامعین، اس جو بندہ وکٹم ہوتا ہے نا، اس سے زیادہ آپ مجرم کے بارے میں دکھائیں کہ جی اب اس کو پکڑ لیا گیا ہے، اب اس کو جیل لے جایا جا رہا ہے اور اس کو سر عام سرگودا شاہین چوک میں لٹکائیں اور ان چیزوں کی ویڈیوز بلر کر کے یا جیسے بھی یہ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ جرم کو لگام پڑ سکے. ہم کیا کرتے ہیں، ہم اور لوگوں کے دلوں میں وہ خوف اور لوگوں کو طریقے بتا رہے ہوتے ہیں، جی یہ وہاں گئی، یہ وہاں گئی. تو میرے خیال میں مجرم کو ہائی لائٹ کریں، اس کی سزا کی ویڈیو وائرل کریں، اس کے پکڑے جانے کی ویڈیو وائرل کریں. تو جو بندہ ہوتا ہے اسی کے آپ جو ہے نا وہ ساتھ جذبات کے ساتھ ہم کھیلنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن سامعین، یہاں پہ میرا میسج جو ہے نا، کہاں ہیں علماء، کہاں پہ ٹیچر حضرات، کہاں پہ اسٹوڈنٹ طبقہ، کہاں پہ ہمارے مولوی ملا اعظم جنہوں نے دین کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے. کوئی آپ کو ذرا سی ان کی پرسنل پرابلم ہو، آپ نے دیکھا ہوگا سڑکیں بند ہو جاتی ہیں، بڑے بڑے مائک سپیکر لے کے سڑکوں پہ نکل آتے ہیں ان کے پرسنل. کہاں ہیں ڈاکٹر، کہاں ہیں انجینئرز جو جاب کو لے کر، جو اپنے اسپیشلی میڈیکل ڈاکٹر، ینگ ڈاکٹر جو آئے روز ہڑتالوں پر ہوتے ہیں، کہاں نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ کوئی اور سب سے بڑی بات، کہاں ہے وہ فیمنسٹ اور وہ فیمنزم کی ٹھیکیدار آنٹیوں کا، ان عورتوں کا، ان لبرل خواتین کا؟ کیوں سڑکیں اس طرح سے ہمیں آج خالی نظر آ رہی ہیں؟ ان کے ہاتھوں میں وہ بینر جو لوگوں کے ذاتی گھریلو خاندان اور فیملی سسٹم کو ڈیمیج کرنے کے لیے اٹھائے گئے تھے، ان کے لیے منتہا کے لیے کیوں نہیں اٹھائے گئے؟ اشال فاطمہ کے لیے بات کیوں نہیں ہوئی؟ اب یہ فیمنسٹ اور یہ لبرل طبقہ کہاں پہ مرا ہوا ہے؟ تو میرا ان ساروں پہ سوال ہے، یہ سب مجرم ہے، ہمارا نظام مجرم ہے. اور دیکھیے گا منتہا زہرا قیامت والے دن آپ کا گریبان سب کا پوچھے گی. اس لیے سامعین، مجرم کو ہائی لائٹ کیجئے، مجرم کی سزا کو ہائی لائٹ کیجئے، مجرم پہ فوکس کیجئے، مجرم کی ویڈیوز دکھائیے. بار بار وکٹم کی ویڈیوز دکھا کے ان کے گھر والوں کے ساتھ، خاندان والوں کے ساتھ جذباتی کھلواڑ مت کیجئے. اور جو جھوٹی خبریں سوشل میڈیا پہ چلتی ہیں ان کا بھی بائیکاٹ کیجئے. ویڈیو اچھی لگی ہو دیکھیے، شیئر کیجئے. اس شیئر کے ساتھ میں اختتام کروں گا کہ اب نہیں کوئی بات خطرے کی، اب نہیں کوئی بات خطرے کی، اب سبھی کو سبھی سے خطرہ ہے.